अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम सोबिया सलीम है। आज मैं आपको जवेद पब्लिशर में खुशामदीद कहती हूँ। आज हम इस वीडियो में किड्स ज़ीना उर्दू जमात दोम सबक नंबर 3 की मश्क को हल करेंगे। आइए हम देखते हैं इस मश्क में सवाल नंबर 1 कौन सा है। सवालात के मुख्तसर जवाब अपनी कॉपी पे लिखें। ये जवाब आप बच्चों को वाइट बोर्ड पे लिख के भी दे सकती हैं या बच्चों से सबसे पहले खुद पूछें इनके जवाबात। उन्होंने कहानी पढ़ी है ना, उन्हें पता होगा इसके बारे में। कोशिश करें कि बच्चे खुद इनके जवाबात दें। अल्लाह ताला के आखिरी नबी का क्या नाम है? अल्लाह ताला के आखिरी नबी का नाम हज़रत मोहम्मद ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वसल्लम है। हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बच्चों से कैसे पेश आते थे? जल्दी से बताएं। हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बच्चों के साथ प्यार और मोहब्बत से पेश आते थे। हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी मजलिस में जब फल तकसीम करते तो सबसे पहले किसको देते? कौन बताएगा? शाबाश। हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी मजलिस में जब फल तकसीम करते तो सबसे पहले छोटे बच्चों को देते। हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बच्चों को क्या नसीहत फरमाते थे? हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बच्चों को ये नसीहत फरमाते थे कि माँ बाप का कहना मानो, उस्ताद का अदब करो और बड़ों की इज़्ज़त करो। आप भी ये सब करोगे ना? वेरी गुड। अब हम सवाल नंबर 2 देखते हैं। दुरुस्त जवाब के गिर्द दायरा लगाएं। हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला के नबी हैं। कौन से नबी हैं? पहले, दूसरे या आखिरी? आखिरी नबी हैं। इसके गिर्द दायरा लगाएं। हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए कहाँ पैदा हुए? मक्का मुकरमा में, मदीना मुनव्वरा में या जद्दा में? मक्का मुकरमा में। इसके गिर्द दायरा लगाएं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम प्यार और मोहब्बत से पेश आते किसके साथ? बड़ों से, छोटों से या हर एक से? छोटों से। रास्ते में अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कोई बच्चा मिल जाता तो उठाकर प्यार करते, बाजू में ले लेते, हाथों में बिठाते या गोद में उठाते? गोद में उठाते। जब कोई फल आता तो महफिल में सबसे पहले देते किसको देते? बच्चों को देते। बच्चों के गिर्द दायरा लगाएं। अब हम आगे सवाल नंबर 3 देखते हैं। दुरुस्त जुमले के सामने टिक और गलत जुमले के सामने क्रॉस का निशान लगाएं। हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के आखिरी नबी हैं। आखिरी नबी है, यहाँ पर टिक का निशान लगाएं। हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना मुनव्वरा में पैदा हुए। कहाँ पैदा हुए? जल्दी से बता दें। मक्का मुकरमा में। यहाँ पर क्या आएगा? क्रॉस। हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहायत खुश इखलाक और नरम मिजाज थे। बिल्कुल, यहाँ पर टिक का निशान लगेगा। जब कोई फल आता तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम महफिल में मौजूद बुज़ुर्गों को पहले देते। बुज़ुर्गों को देते? नहीं, छोटे बच्चों को। यहाँ पे क्रॉस आएगा। हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बच्चों को नसीहत फरमाते कि उस्ताद का अदब करो। बिल्कुल वो यही कहते। यहाँ पे टिक आएगा। आगे हम देखते हैं। आइए बात करें। सवाल नंबर 4 सबक हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बच्चों पर शफ़क़त को गौर से सुने और आपस में बातचीत के बाद सबक के अहम निकात सुनाएं। ये सरगर्मी आपने घर जाके करनी है और या आप इसे जमात में भी कर सकते हो। अपने दोस्तों के पास मिलके बैठो और जो बच्चों पर शफ़क़त के वाक़यात आपने सुने हैं उसे अपने दोस्तों के साथ बातचीत कर कर उसके अहम निकात बताएं आपस में एक दूसरे को।
اگلا سوال دیکھتے ہیں لفظوں کا کھیل۔ سوال نمبر 5، مثال کے مطابق دیے ہوئے الفاظ کی ابتدائی آواز تبدیل کر کے 3 نئے الفاظ بنائیں۔ جیسے کہ شان، شان کا پہلا شین ہٹا کر میم لگایا تو کیا بن گیا مان، پھر کیا کاف لگایا تو کیا بن گیا کان، اور جیم لگایا تو کیا بن گیا جان۔ اسی طرح جہان کا جیم ہٹا کر لام لگایا تو کیا بن گیا لوہان، اور رے لگایا تو کیا بن گیا ران، دال لگایا تو کیا بن گیا دان۔ اسی طرح یوم کا یہ ہٹا کر قوف لگایا تو کیا بن گیا قوم، فے لگایا تو کیا بن گیا فوم، اور رے لگایا تو کیا بن گیا روم۔ اسی طرح غول کا غین ہٹا کر خے لگایا تو کیا بن گیا خول، قوف لگایا تو کیا بن گیا قول، میم لگایا تو کیا بن گیا مول۔ اسی طرح آنا کا الف مد ہٹا کر، مد الف نہیں مد صرف ہٹا کر جیم لگایا تو کیا بنا جانا، تے لگایا تو کیا بنا تانا، بے لگایا تو بانا۔ بھائی بھ ہٹا کر الف مد یعنی کہ مد الف کے اوپر لگایا تو کیا بنا آئی، رے لگایا تو رائی، کھ لگایا تو کھائی۔ آگے دیکھتے ہیں سبق حضرت محمد رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کی بچوں پر شفقت کے آخری پیراگراف کو درست لفظ اور روانی سے پڑھیں۔ اس سبق کا جو آخری پیراگراف ہے آپ انفرادی طور پر ایک بچے کو کھڑا کریں اور انہیں کہیں اسے درست لفظ سے پڑھیں جس طرح کہ میں نے آپ کو پڑھ کر سنایا ہے۔ اس کے بعد قواعد سیکھیں، دیے ہوئے الفاظ کو غور سے پڑھیں۔ جیسے پرندہ، پرندہ، پرندہ کی جمع کیا ہوگی پرندے، کیا ہے گول ہے ہٹا کے بڑیے لگا دیا، پوتا پوتے، گھوڑا گھوڑے۔ اب آگے اوپر دیے ہوئے واحد مذکر الفاظ کے آخر سے الف یا گول ہے ہٹا کر بڑیے لگانے سے ان کی جمع بن گئی۔ جیسے کہ سوال نمبر 7 میں دیکھتے ہیں دیے ہوئے مذکر واحد الفاظ کی جمع لکھیں۔ جیسے بھانجا، آخر میں الف آیا، الف ہٹا کر بڑیے لگایا تو کیا بنا بھانجے۔ بلا بلے، بیٹا بیٹے، شہزادہ، اب شہزادہ کے آخر میں گول ہے آئی، اس کو ہٹا کے بڑیے لگایا تو کیا ہوگا شہزادے، شہزادہ شہزادے۔ مکڑا مکڑے، گدھا گدھے، کوا کوے، تارا تارے، چوزا چوزے۔ اب ہم آگے سوال نمبر 8 دیکھتے ہیں۔ سبق حضرت محمد رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کی بچوں پر شفقت کو پڑھیں اور اپنے پسندیدہ پیراگراف کو رموز اوقاف کے ساتھ اپنی کاپی میں خوش خط کر کے لکھیں۔ آپ کو اس سبق میں کوئی بھی پیراگراف جو آپ کو بہت پسند آیا ہو وہ آپ اپنی کاپی میں لکھیں۔ اپنی کاپی میں 5 جملوں میں لکھ کر بتائیں کہ آپ اپنے چھوٹے بہن بھائیوں سے کیسے پیش آتے ہیں۔ آپ کے گھر میں چھوٹے بہن بھائی ہیں نا، آپ ان کے ساتھ کیسا سلوک کرتے ہو، ان سے پیار کرتے ہو، ان کے ساتھ کھیلتے ہو، سب سے پہلے کوئی چیز جو بھی آتی ہے سب سے پہلے ان کو دیتے ہو، ان کے ساتھ مل جل کے رہتے ہو۔ اس طرح کی تمام باتوں کو آپ ایک پیراگراف میں اپنی کاپی میں لکھیں۔ سرگرمی سوال نمبر 10، جماعت میں ایک نعتیہ مقابلے کا انعقاد کروائیں جس میں تمام بچوں کی شرکت ضروری ہے۔ یہ اساتذہ کرام سے میری گزارش ہے کہ آپ تمام بچوں میں نعتیہ مقابلے کروائیں اور بچوں کو ان میں شرکت کروائیں اور انہیں کہیں کہ ہر بچہ انفرادی طور پر ایک نعت یاد کر کے آئے اور ہم کل اس کا مقابلہ کریں گے۔ بچے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کی خوبیاں کے عنوان پر ایک تقریر تیار کر کے کمرہ جماعت میں ساتھیوں کے سامنے پیش کریں۔ آپ ان دونوں سرگرمیوں کو اس طرح بھی کروا سکتے ہیں کہ آپ آدھے بچے جو طلبہ ہیں ان کو نعت کی دے دیں سرگرمی اور آدھے طلبات کو جو ہے تقریر لکھنے کو کہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خوبیوں پر۔ تو جو ان نعت کا مقابلہ ہے وہ ان طلبہ کے درمیان میں کروا دیا جائے جن کو آپ نے نعت دی ہے، اور تقریر کا مقابلہ ان طلبہ کے درمیان کروا دیا جائے جن کو آپ نے تقریر لکھ کے دی ہے۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ، اپنا بہت سارا خیال رکھیں اور جڑے رہیں بولتی کتابوں کے ساتھ۔